बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं अलिफ न्यूज़ और मैं हूं आपके साथ माजिद अली। शामिल करते हैं पाकिस्तान और दुनिया भर से ब्रेकिंग न्यूज़ हेडलाइंस। रूस का यूक्रेन पर तारीख का सबसे बड़ा ड्रोन और मिसाइल हमला। रात के तकरीबन 3 बजे रूस ने यूक्रेन पर ऐसा तबाहकुन हमला किया जिसने पूरे मुल्क को हिला कर रख दिया। रिपोर्ट के मुताबिक रूस ने यूक्रेन पर तकरीबन 500 से जायद ड्रोन्स और 24 मिसाइल दागे, जिनमें से 5 हाइपरसोनिक कंजाल मिसाइल, एक सिकंदर मिसाइल और 11 KH-101 क्रूज मिसाइल शामिल थे। हमला इस कदर शदीद था कि यूक्रेनी शहरी सबवे स्टेशन में पनाह लेने पर मजबूर हो गए और पूरी रात खौफ व हिरास के आलम में गुजारी। मुतअद्दिद इमारतें मलबे का ढेर बन गईं और मुख्तलिफ इलाकों को टारगेट किया गया। यह हमला ऐसे वक्त में हुआ है जब रूसी इंटेलिजेंस को ये इतला मिली कि यूरोप, अमरीका, खासतौर पर डोनाल्ड ट्रंप और मैक्रोन की क़यादत में रूस के खिलाफ एक बड़ा हमला प्लान हो चुका है। जवाबन रूस ने इससे पहले ही यूक्रेन पर ज़बरदस्त हमला कर दिया। सदर व्लादिमीर पुतिन ने हमले से कबल अपनी ड्रोन फैक्ट्री की वीडियो जारी की और डोनाल्ड ट्रंप को वाज़ेह पैगाम दिया कि अगर तुमने हमले की कोशिश की तो तुम्हें हैरान कुन जवाब मिलेगा। सिर्फ 6 घंटों बाद रूस ने अमली तौर पर दुनिया को वो सरप्राइज दे दिया। अब यूक्रेन अमेरिका से फौरी असला मांग रहा है, जबकि अगले 72 घंटों में यूक्रेन की जानिब से लॉन्ग रेंज मिसाइल और ड्रोन हमलों की इतलात भी सामने आ रही हैं, जिनका मुमकिन हदफ मास्को होगा। रूस ने वाज़ेह कर दिया है कि अगर इनकी वजूद को ख़तरा महसूस हुआ तो वो किसी भी हद तक जा सकते हैं। खबर के अगले हिस्से में बात करते हैं। ईरान ने मोसाद का सबसे बड़ा खुफिया नेटवर्क बेनकाम कर दिया। ईरान ने हालिया दिनों में मोसाद के सबसे बड़े और खुफिया नेटवर्क को बेनकाम कर दिया है, जो तेहरान समेत मुख्तलिफ शहरों में तबाहकुन ड्रोन हमलों की मनसूबाबंदी कर रहा था। ईरान की इंटेलिजेंस एजेंसीज ने एक ऐसी खुफिया फैक्ट्री को पकड़ा है जहां मकामी सतह पर इसराइल के लिए खतरनाक खुदकार ड्रोन्स तैयार किए जा रहे थे। ये फैक्ट्री इन हमलों का मरकज थी, जो आइंदा चंद दिनों में ईरान की आला अस्करी क़यादत और एटमी साइंसदानों को निशाना बनाने के लिए तैयार किए जा रहे थे। ईरान ने चीनी और रूसी इंटेलिजेंस की मदद से न सिर्फ इस नेटवर्क का सुराग लगाया, बल्कि इसमें डबल एजेंट्स को भी मोसाद के सिस्टम में शामिल करवाकर अंदरूनी मालूमात हासिल की। पकड़े जाने वाले अफराद के मुताबिक ये तमाम ड्रोन मखसूस लोकेशंस पर भेजे जाने वाले थे, जिनमें फौजी क़यादत की रहाइश गाहें, हसास दफातर और दीगर अहम मकामात शामिल थे। न्यूज़ रिपोर्ट के मुताबिक ईरान ने इस पूरी कार्रवाई में जदीद टेक्नोलॉजी, सेटेलाइट ट्रेसेस और हाई लेवल हैकिंग टेक्निक्स इस्तेमाल की। रूसी माहिरीन साइबर सिक्योरिटी की मदद से डिवाइसेस, राब्ते और कमांड एंड कंट्रोल सेंटर को भी ट्रेस किया गया। खबर के अगले हिस्से में बात करते हैं। किसी भी हाल में ईरान ना जाए, डोनाल्ड ट्रंप इंतजामिया की नई हदायत। ईरान और इसराइल की जंग में अमेरिका की मुदाखलत के बाद दोनों ममालिक में शदीद तनाव के पेश नज़र डोनाल्ड ट्रंप इंतजामिया ने नई हदायत जारी कर दी। अमेरिका और ईरान के दरमियान कशीदगी बढ़ती जा रही है। इसी तनाज़ुर में अमेरिका ने अपने शहरियों को ईरान का सफ़र न करने का मशवरा दे दिया और सफ़र से मुतल्लिक नई एडवाइजरी जारी कर दी। अमेरिका ने जोर देते हुए अपने शहरियों को किसी भी हालत में ईरान का सफ़र न करने का कहा है। अमेरिकी महकमा खारजा के कौंसलेट दफ्तर ने सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म एक्स पर जारी पैगाम में लिखा कि अमेरिका के शहरियों को किसी तौर पर भी ईरान नहीं जाना चाहिए। ईरान में अमेरिकी शहरियों को बगैर किसी तनबीह और जुर्म का कोई सबूत दिए बगैर अगवा किया गया और गलत तरीके से गिरफ्तार किया गया। सफारत खाने का मजीद कहना था कि गिरफ्तार किए जाने वाले लोगों में दोहरी शहरियत रखने वाले अफराद भी शामिल हैं। खबर के अगले हिस्से में बात करते हैं। तिब्बत में डैम आबी जारहियत करने वाले भारत पर चीन ने पानी का बम गिरा दिया। चीन ने तिब्बत में मेगा डैम प्रोजेक्ट का आगाज कर दिया, जिससे पाकिस्तान का पानी बंद करने की धमकी देने वाले भारत में खलबली मच गई। आम लफ्ज़ों में इस सूरत हाल को यूं भी कहा जा सकता है कि पाकिस्तान के खिलाफ सिंतास मुआहदा मअतल करने की शुरली छोड़ने वाले भारत पर चीन ने पानी का बम गिरा दिया। ख्याल है कि चीन के वज़ीर आज़म ने यार्लिंग सनपो डैम का संग बुनियाद रख दिया। मंसूबे पर 168 अरब डॉलर लागत आएगी। ये डैम 300 अरब किलोवाट और
سالانہ بجلی پیدا کرنے کی صلاحیت کا حامل ہوگا۔ چین نے 5 سالہ منصوبے کے تحت 2020 میں اس ڈیم کو بنانے کا اعلان کیا تھا، تاہم اس کی منظوری دسمبر 2024 میں دی گئی تھی۔ اس منصوبے کی اہمیت کا اندازہ اس حقیقت سے لگایا جا سکتا ہے کہ اس سے پیدا بجلی چین کے تھری گورجیس ڈیم سے حاصل پیداوار سے بھی 3 گنا زیادہ ہوگی۔ دریائے یارلنگ سنپور پر قائم کی جانے والی یہ دنیا کی سب سے بڑی ہائیڈرو الیکٹرک تنصیب ہوگی، اور اس سے چین نہ صرف صارفین کی عام ضروریات بلکہ آرٹیفیشل انٹیلیجنس اور کرپٹو مائننگ کے لیے بھی بے پناہ اور سستی بجلی استعمال کرنے کے قابل ہو جائے گی۔ اس منصوبے کی جغرافیائی اور اسٹریٹجک اہمیت یہ بھی ہے کہ ڈاؤن اسٹریم میں تبت سے پانی دریائے برہما پترا میں تبدیل ہو کر یہ نیا ڈیم بننے سے نہ صرف بھارت کے زیر اثر 2 ریاستوں بلکہ بنگلہ دیش کے متعلقہ علاقوں میں آبادی کو پانی کی شدید قلت کا سامنا ہوگا، اور ممکنہ طور پر یہ نقل مکانی پر مجبور ہوگی۔ خبر کے اگلے حصے میں بات کرتے ہیں مراکش میں ہزاروں افراد غزہ کے لیے سڑکوں پر نکل آئے۔ مراکش کے دارالحکومت رباط میں ہزاروں افراد نے غزہ کی حمایت اور اسرائیلی جارحیت کے خلاف احتجاجی مارچ کیا۔ ریلی میں شریک مظاہرین نے فلسطینی پرچم اٹھا رکھے تھے اور غزہ کے عوام سے یکجہتی کا بھرپور اظہار کیا۔ غیر ملکی میڈیا کی رپورٹ کے مطابق مظاہرین نے اسرائیل کے خلاف شدید نعرے بازی کی اور مراکش حکومت سے مطالبہ کیا کہ اسرائیل کے ساتھ سفارتی تعلقات ختم کیے جائیں۔ ریلی کے دوران مظاہرین نے غزہ کا محاصرہ ختم کرنے، جنگ بندی کروانے اور فلسطینیوں کو فوری امداد فراہم کرنے پر زور دیا۔ یہ احتجاج ایسے وقت میں سامنے آیا جب غزہ میں جاری اسرائیلی حملوں کے باعث انسانی بحران شدت اختیار کر گیا ہے اور دنیا بھر میں فلسطینیوں سے یکجہتی کے مظاہرے ہو رہے ہیں۔ خبر کے اگلے حصے میں بات کرتے ہیں ایران یورپی ممالک کے ساتھ جوہری مذاکرات دوبارہ شروع کرنے پر رضامند۔ ایرانی میڈیا کے مطابق یہ بات چیت برطانیہ، فرانس اور جرمنی کے ساتھ ہوں گی اور آئندہ ہفتے متوقع ہے، تاہم اس کے وقت اور مقام پر تاحال غور کیا جا رہا ہے۔ یہ خبر ایرانی پاسداران انقلاب سے منسلک نیوز ایجنسی نے گزشتہ روز باخبر ذرائع کے حوالے سے دی ہے۔ ذرائع کے مطابق ایران اور یورپی ممالک کے درمیان جوہری پروگرام پر بات چیت کی بحالی کے لیے اصولی اتفاق ہو چکا ہے۔ ذرائع کا کہنا ہے کہ مذاکرات کا مقام اور تاریخ ابھی طے نہیں ہوئے اور اس پر مشاورت جاری ہے۔ دوسری جانب برطانیہ، فرانس اور جرمنی 2015 کے جوہری معاہدے کے تحت اقوام متحدہ کی سلامتی کونسل کی جانب سے اٹھائی گئی پابندیوں کو دوبارہ نافذ کرنے کے لیے سنیپ بیک میکانزم کے استعمال پر غور کر رہے ہیں۔ اس اقدام کا مقصد ایران پر دباؤ ڈالنا ہے تاکہ وہ امریکہ کے ساتھ تعطل کا شکار جوہری مذاکرات کی میز پر واپس آئے۔ خبر کے اگلے حصے میں بات کرتے ہیں بھارتی وزیر اعظم نریندر مودی کی حکومت کو ایک اور عالمی رسوائی کا سامنا۔ امریکہ نے بھارتی طلبہ کے اجتماعی ویزا مسترد کر دیے۔ مودی حکومت کو آپریشن سندور میں عبرتناک شکست کے بعد اب عالمی سطح پر ایک اور شرمندگی کا سامنا ہے۔ امریکہ کی جانب سے بھارتی طلبہ کے ویزا کیسز کی اجتماعی مستردگی نے مودی سرکار کی اسٹریٹجک تعلقات کے دعووں کی کلائی کھول دی۔ بھارتی خبرساں ادارے کی رپورٹ کے مطابق امریکہ میں بھارتی طلبہ کی تعداد میں 70 سے 80% تک نمایاں کمی دیکھی گئی ہے۔ رپورٹ میں انکشاف کیا گیا ہے کہ بھارت میں امریکی ویزا سلاٹس کا بحران شدید تر ہوتا جا رہا ہے، جبکہ دعووں کے باوجود امریکی سفارت خانوں نے اپوائنٹمنٹ سلاٹ بند کر دیے ہیں۔ رپورٹ کے مطابق ویزے کے مسترد کیے جانے کی شرح میں بے پناہ اضافے کے بعد ہزاروں بھارتی طلبہ شدید ذہنی دباؤ اور مایوسی کا شکار ہو چکے ہیں۔ خبر کے اگلے حصے میں بات کرتے ہیں ڈونلڈ ٹرمپ کا متحدہ عرب امارات میں پھنسے افغان شہریوں کی مدد کا اعلان۔ ڈونلڈ ٹرمپ نے متحدہ عرب امارات میں پھنسے ہوئے افغان شہریوں کے لیے مدد کا اعلان کر دیا۔ امریکی صدر نے سوشل میڈیا پوسٹ کے ذریعے اپنے پیغام میں واضح کیا ہے کہ افغانستان پر طالبان کنٹرول کے بعد مفرور افغانی متحدہ عرب امارات میں ہیں۔ افغان شہریوں کو محفوظ بنایا جائے گا، اس پر کام شروع ہو چکا ہے۔ ڈونلڈ ٹرمپ کا مزید کہنا تھا کہ متحدہ عرب امارات کچھ افغان شہریوں کو طالبان کے حوالے کرنے کی تیاری کر رہا تھا۔ ناظرین، اب تک کے لیے اتنا ہی۔ مزید خبریں لے کر بہت جلد آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے۔ تب تک کے لیے اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ نگہبان۔